बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अक्टूबर 2023 बरोज़ जुमअतुल मुबारक 21 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में तामीराती मंसूबों में तेज़ी, सालाना $175 बिलियन लागत का तखमीना। कंस्ट्रक्शन के शोबे में तेज़ी के पेश नज़र इम्कान है कि सऊदी अरब इंडस्ट्रियल और तरक्याती शोबों में इम्कानी तौर पर $175 बिलियन की खतीर रकम खर्च करेगा। 2025 से 2028 के दौरान तामीराती सरगर्मियाँ नुक्ता अरूज पर होंगी। मैकेंजी कंपनी के मुताबिक बड़े बड़े तरक्याती और तामीराती मनसूबे में नए शहर न्योम पर $1.3 ट्रिलियन खर्च किए जाएंगे। बहरा हमर में सऊदी अरब के साहिल पर $180 अरब की लागत आएगी। 2026 और 2027 के दरमियान तरक्याती कामों की लागत सबसे ज़्यादा की जा रही है। मुआशी और तरक्याती अमूर के माहिर शंकर चंद्र शंकर समेत वो तजियाकारों ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि यह तवक्को की जा रही है कि अगले 10 सालों के दरमियान दरकार वसाइल बहुत ज़्यादा होंगे और मुतवक्किल सालाना कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड तारीखी औसत से 3 गुना ज़्यादा होगा, जो $50 बिलियन से बढ़कर $150 बिलियन तक है। रियाजुल जन्ना के लिए परमिट किस तरह हासिल करें। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने मस्जिद नबी शरीफ में रियाजुल जन्ना में नमाज का परमिट हासिल करने का तरीक़ाकार जारी किया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने अपने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि रियाजुल जन्ना में नवाफिल अदा करने का परमिट हासिल करने के लिए नुसक ऐप डाउनलोड करना होगी और उसमें अकाउंट बनाकर उसके ज़रिए कार्रवाई करना होगी। वज़ारत ने तवज्जो दिलाई है कि नुसक ऐप में अपने अकाउंट पर लॉगिन करने के बाद आप ऐसे वो ये स्टेप्स वो फॉलो करें। सबसे पहले रियाजुल जन्ना में नमाज की ऑप्शन को सिलेक्ट करें, जो जितने बंदे हैं उनका तयन करें, अफराद का तारीख़ और वक्त का तयन करें और उसके बाद एक्सेप्ट करें उसको। उसके बाद आपके जो आइकॉन है अरसाल का जो सेंड का उसको क्लिक करें, जिसके बाद परमिट आपको SMS की सूरत में भी मौसूल होगा और नुस्ख ऐप पर भी जो एप्लीकेशन है उस पर भी मौजूद रहेगा। ज़कात अथॉरिटी का इंतबाह, जाली मैसेजेस से होशियार रहें। ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने खबरदार किया है कि गैर मुतल्लका ईमेल से मिलने वाले जाली पैगाम से होशियार रहें। अदल वेबसाइट के मुताबिक अथॉरिटी ने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि इन दिनों अनजाने अकाउंट से ईमेल के ज़रिए सार्फिन के नाम पैगाम भेजे जा रहे हैं जिनका अथॉरिटी से कोई ताल्लुक नहीं। अथॉरिटी ने एक बार फिर खबरदार किया है कि इस हवाले से लोगों को चाहिए कि वो खबरदार रहें और एहतियात से काम लें। अथॉरिटी ने तवज्जो दिलाई है कि एक सारिफ की जानिब से दरियाफ्त किया गया कि उसे अथॉरिटी के लोगों वाली ईमेल से ये पैगाम मौसूल हुआ जिसमें कहा गया था, टैक्स देने वाले भाई, इस हवाले से अथॉरिटी की क्या हदायत है। याद रहे कि बाद धोखेबाज ज़कात अथॉरिटी समेत कई सरकारी इदारों के लोगों के साथ सार्फिन से रब्ता करके उनके बैंक की मालूमात तलब कर रहे हैं। किसी भी सूरत में उन्हें अपने बैंक की इंफॉर्मेशन ना दें। फ्लाइनास एयरलाइन की जद्दा से बशकेक के लिए परवाज़ों का आगाज़। सऊदी कौमी फ़ज़ाई कंपनी फ्लाइनास ने जद्दा से किर्गिज़स्तान के दारुल-हुकूमत बशकेक के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़ कर दिया। फ्लाइनास हफ्ता, मंगल और जुमेरात को हफ्ते में 3 दिन जद्दा से बशकेक के लिए परवाज़ें चलाएगी। फ्लाइनास वस्ती एशिया के इलाके में परवाज़ों की तादाद और हवाई अड्डों में इजाफे की पॉलिसी पर गामज़न है। बशकेक के लिए जद्दा से पहली परवाज़ की रवानगी की तकरीब किंग अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा पर बनाई गई। इस मौके पर किर्गिज़स्तान के सफ़ीर, फ्लाइनास के नुमाइंदे, मतरा जद्दा कंपनी और एयर कनेक्शन प्रोग्राम के ओहदेदारान भी मौजूद थे। जद्दा की मेरलिटी योमिया रोज़ाना 29,000 मुसाफिरों की गुंजाइश के साथ 20 वाटर टैक्सी स्टेशन कायम कर रही है। जद्दा मेरलिटी ज़्यादा से ज़्यादा 20 वाटर टैक्सी स्टेशन बना रही है जिनमें रोज़ाना 29,000 मुसाफिरों के बैठने की गुंजाइश होगी। यह समुद्री टैक्सी स्टेशन उभर उसको शुमाली और वस्ती जद्दा से जोड़ेंगे। ये एक बड़े पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क का हिस्सा है जिसे जद्दा मेयर के ज़रिए वो नाफिज किया जा रहा है ताकि आबादी की कसाफत और बरह हमर की दुल्हन जो कि जद्दा है उसमें बड़ी तादाद में विजिटर और टूरिस्ट की जो आमद की वजह से ट्रैफिक के रश को कम किया जा सके। वाटर टैक्सी स्टेशन पर प्रोजेक्ट्स पर अमल दरामद एक मजबूत पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के तौर पर वो हो रहा है जिसमें कई लाइट और एक्सप्रेस मेट्रो लाइंस और बसों का नेटवर्क भी शामिल है। और इसके अलावा मेरिटी ने जद्दा शहर जाने वाले ट्रैफिक के रश को कंट्रोल करने के लिए इस प्लान पर अमल दरामद शुरू कर दिया है ताकि रश को कम किया जा सके और ये 2030 के बाद लागू होने वाले एक जामे ट्रांसपोर्टेशन प्लान के मुताबिक है। और जो उसने अब तक 40 पुलों को भी लागू किया है जिनमें सबसे नुमाया शुमारी जद्दा में मदीना रोड इंटरसेक्शन प्रोजेक्ट है।
ہے۔ جدہ جازان روڈ پر چوراہوں اور اس کے علاوہ جو کوسٹ ہے جو کہ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی ہے آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اس کے گرد جو راؤنڈ اباؤٹ ہے، اور اس کے علاوہ ریہیلی کے شمال میں سٹی روڈ کا چوراہا ہے، اور تول کے مشرقی جانب کنگ عبداللہ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی روڈ میں بھی، اور اس کے علاوہ ان منصوبوں میں الخیر پل کو جدہ میں کنگ فیصل روڈ سے ایک چوراہے سے جوڑنا، اور یہ تمام چیزیں جو شامل ہیں جو کہ ان پروجیکٹ کا حصہ ہیں۔ حادثات سیکنڈز میں ہوتے ہیں۔ ٹریفک کے دوران گاڑی کا سٹیئرنگ کبھی بھی مت چھوڑیں۔ سعودی ٹریفک نے ہر وقت ڈرائیونگ سیٹ پر قائم رہنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے گاڑی کے ڈرائیور کو کسی بھی وجہ سے سٹیئرنگ چھوڑنے کے خلاف خبردار کیا ہے تاکہ ایکسیڈنٹ سے بچا جا سکے۔ انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک انفوگرافک شائع کیا ہے جس میں گاڑی چلاتے وقت کسی بھی وجہ سے گاڑی کے سٹیئرنگ کو مت چھوڑیں کیونکہ حادثہ سیکنڈز میں ہوتا ہے۔ سعودی بین الاقوامی فالکن اور شکار کی نمائش 5 کا آغاز ہو گیا، یہ 10 دن تک جاری رہے گی۔ سعودی انٹرنیشنل فالکن اینڈ ہنٹنگ ایگزیبیشن 2023 کے 5ویں ایڈیشن کی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا، جسے سعودی فالکن کلب نے ملہم ریاض کے شمال میں کلب کے ہیڈ کوارٹر میں 10 دنوں کے لیے جو منعقد کر رہا ہے۔ کلب کے سرکاری ترجمان ولید الطاویل نے تصدیق کی ہے کہ یہ نمائش بازوں کے شوقین اور اس سے متعلقہ مشاغل جیسے کیمپنگ، سیر اور شکار کو فروغ دینے اور قدیم سعودی ورثے کو زندہ کرنے میں اپنا اہم کردار جاری رکھے ہوئے ہے۔ کینسر کے خطرے میں مبتلا افراد کے لیے محققین کا کہنا ہے کہ 40 سال کی عمر سے پہلے میموگرام کروانا ضروری ہے۔ ڈاکٹر ان تمام خواتین کو مشورہ دیتے ہیں جن کو چھاتی کے کینسر کا خطرہ ہوتا ہے، وہ 40 سال کی عمر میں سالانہ میموگرام کے ذریعے جلد پتہ لگانے کا مشورہ دیتے ہیں، لیکن ڈاکٹروں کا خیال ہے کہ عمر بڑھنا ہی ایک واحد عنصر نہیں ہے جو ان کے چھاتی کے کینسر کے امکانات کو بڑھاتا ہے۔ اس مسئلے کے بارے میں ہیوسٹن میتھوڈسٹ ہاسپٹل کے جو چھاتی کے کینسر کے معالج ہیں ڈاکٹر کائسن، وہ کہتے ہیں کہ اگر دیگر عوامل ظاہر ہوتے ہیں جو چھاتی کے کینسر کے خطرے کو بڑھاتے ہیں تو ہمیں کم عمری میں اسکریننگ پر غور کرنا چاہیے 40 سال کی عمر سے پہلے، جیسا کہ ہم کسی بھی غیر معمولی بات کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جلد سے جلد وہ اس کی تشخیص ہو سکے اور اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور صحت یابی کے امکانات نہ رہ سکیں۔ سعودی وزارت صحت نے آنکھوں کی صحت کو محفوظ رکھنے کے لیے مشورے کا ایک پیکیج فراہم کیا ہے۔ وزارت صحت نے ٹویٹر پر لیو ہیلدی آگاہی پلیٹ فارم اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ آپ آنکھوں کی صحت کے لیے دیر تک جاگنے سے پرہیز کریں، آنکھوں کو چھونے اور مدھم روشنی سے گریز کریں۔ وزارت نے آنکھوں کی حفاظت کو برقرار رکھنے کے لیے میعاد ختم والا ایکسپائرڈ یا ناقص معیار کے میک اپ ٹولز کے استعمال سے دور رہنے پر بھی زور دیا ہے۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے مراکش کے لیے آنے والوں کے لیے عمرہ کے لیے 5 سہولیات کا آغاز کر دیا۔ وزارت حج اور عمرہ نے فراہم کردہ سہولیات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ مراکش سے حرمین شریفین تک سڑک آسان اور سہل ہے۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر وضاحت کی ہے کہ مراکش سے آنے والے لوگوں کے لیے عمرہ کی سہولیات میں ہر قسم کے داخلے کے ویزوں کے ساتھ ساتھ عمرہ کی فراہمی اور عمرہ ویزے کو 30 سے 90 دن تک بڑھانا شامل ہے۔ انہوں نے مزید کہا، عمرہ ویزا الیکٹرانک طور پر جاری کرنا، نسک پلیٹ فارم کے ذریعے عمرہ پیکج کی بکنگ اور انشورنس فیس اس کو 235 سے کم کر کے 88 ریال کرنا، یہ ان تمام سروسز ہیں وہ شامل ہیں۔ کار انشورنس کمپنیاں صاف ریکارڈ رکھنے والے پالیسی ہولڈرز کو رعایت دیں۔ سعودی بینک سینٹرل بینک سامہ ہے، اس نے گاڑیوں کی انشورنس کمپنیوں کو ہدایت کر رکھی ہے کہ وہ صاف ریکارڈ رکھنے والی گاڑیوں کے مالکان کو ڈسکاؤنٹ دیں، ایسے مالکان کو بھی رعایت دیں، اور اس کے علاوہ گاڑی کا جب مالک دوبارہ انشورنس کرا رہا ہو تو اس کا اگر ریکارڈ صاف ہو تو اس کو اچھا ڈسکاؤنٹ دیا جانا چاہیے۔ سعودی عرب میں بات کریں گے کہ جمعرات کو سونے کے ریٹ کیا رہے۔ سعودی عرب میں جمعرات کو سونے کے مارکیٹ اس میں معمولی اضافہ دیکھا گیا۔ سعودی عرب میں 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت تھی وہ 219.86 ریال رہی، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 201.54 ریال رہی۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونا استعمال ہوتا ہے، اس کی 1 گرام کی قیمت 192.38 ریال ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 164.09 ریال رہی۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 41 پیسے، ایس ٹی سی پے 74 روپے 94 پیسے، تحویل راجی 74 روپے 52 پیسے، ویسٹرن یونین 75 روپے 31 پیسے، منی گرام 75 روپے 5 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے 99 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 77 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 84 پیسے، منی گرام 21 روپے 83 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 78 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔